औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, सदर ममलकत ने एक और इख्तियार इस्तेमाल करने का फ़ैसला कर लिया। दूसरी तरफ काजी फायज़ ईसा और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के दरमियान लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर दी और अब इलेक्शन तो नहीं होंगे। बड़ी खबर, इस पर तज्जिया करते हैं। इलेक्शन तो नहीं होंगे। आपको मालूम है कि वज़ारत ख़ज़ाना ने इलेक्शन कमीशन को फंड्स जारी कर दिए। आज की खबर थी, जिससे सबको एक उम्मीद की किरण नज़र आई कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आर्डर्स के मुताबिक अपने इंतज़ामात मुकम्मल कर रहा है और उसके मुताबिक शेड्यूल जो दिया है उसके मुताबिक अपने काम को आगे बढ़ा रहा है। और हर तरफ से इसके प्रिसिशन आई कि इलेक्शन कमीशन अपना काम कर रहा है। मगर हैरानगी इस बात पे हुई जब मुल्क की आला तरीन एक उख्ते पे बैठी हुई शख्सियत जनाब इसहाक डार साहब अपने इंटरव्यू में कहते हैं कि इलेक्शन तो अब भी 90 दिन में नहीं होंगे। इसके पीछे उनका क्या, इस वक्त उनके कहने का मतलब क्या है? वो हालात के तनाजुर में कह रहे हैं या वो कह रहे हैं कि पैसे जो हैं वो जो 21 अरब रुपये मांगे गए हैं उसमें से 10 रुपया भले हमने दे दिए, अभी तो सिक्योरिटी इश्यूज़ रहते हैं। क्या उनके कहने का मकसद ये है? मगर उन्होंने कह दिया कि इलेक्शन तो अब भी 90 दिन में नहीं होंगे। दूसरी तरफ आप आते हैं तो जनाब काजी फायज़ ईसा साहब और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं, उनके माबैन जो एक उनकी इख्तियाराती जंग है वो शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। एक रजिस्ट्रार साहब जो हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनकी तबादला कर दिया गया था वफाक की तरफ से, मगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें कहा था कि आप अपना काम जारी रखें। मगर जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब जो 6 रुकनी बेंच बना वो उनके एक फ़ैसले के ख़िलाफ़, तो उन्होंने उसको कहा कि ये फ़ैसला जो है 6 रुकनी का ये है ही गैर कानूनी, गैर आइनी, क्योंकि वो रजिस्ट्रार जो है जिस डेट को उसने यहाँ पर रोस्टर इशू किया उस दिन वो वहाँ का स्टाफ नहीं होना चाहिए था, इसलिए कि उसका एक दिन पहले तबादला हो चुका था। अब इस वक्त जो है उन्होंने और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ जो सारे इसको खिलाफ तासर दे रहे हैं। एक नोट जो उन्होंने वेबसाइट पर डाला, सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे, जो सारे सब ने देख लिया मगर उसे हटा दिया गया। उसमें उन्होंने बड़ी शदीद तनकीद का निशाना बनाया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के 6 रुकनी बेंच को तश्कील देने के हवाले से। उन्होंने यहाँ तक कहा कि सुप्रीम कोर्ट के एक कमरे से आमरीत के धुएं में लिपटे फैसले, तकब्बराना फैसले जो हैं वो मुसल्लत किए जा रहे हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट और आइन के मुनाफी है, जो हमारे अदलिया पर सवालिया निशान है। अब आपको साफ मालूम है कि वो कौन सा कमरा है और कौन से फैसले आ रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने बहुत सारे पॉइंट जो हैं, सीरियस किस्म के पॉइंट्स वो रेज़ किए हैं, जिससे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है उसके अंदर हमारे मुअज़्ज़ज़ इंतहाई काबिल एहतराम जज साहिबान जो हैं, बादिन नज़र में एक तफरीक नज़र आ रही है। यहाँ तक कहा जा रहा है कि 1997 में भी ऐसा ही हुआ था, जब 2 सुप्रीम कोर्ट्स बन चुकी थी, 2 अलग अलग फैसले होते थे, 2 अलग अलग अदालतें लगी थी। खुदा न करे, अल्लाह न करे कि कहीं अब भी ऐसा ही माहौल तो नहीं बनने जा रहा। अब इस सारी सिनेरियो में देखें तो इलेक्शन जो है
کیا ان کا انعقاد ممکن ہے؟ کیونکہ جو اس میں اختیارات کی جنگ ہے نا، سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو 100 ووٹوں کا ایکشن ہے اس پر پارلیمنٹ سے ایک بل منظور کروایا گیا، اجلت میں بل منظور کروایا گیا، پھر اس کو صدر مملکت کے پاس بھیجا گیا۔ صدر مملکت جو ہیں انہوں نے اس پر آبجیکشن کر کے وہ پارلیمنٹ کو واپس کر دیا اور بڑے سیریس نکات اٹھائے۔ اب پارلیمنٹ جو ہے وہ جوائنٹ سیشن بلانے جا رہی ہے جس میں اس بل کو منظور کروا کے واپس صدر مملکت کو بھیجا جائے گا۔ صدر مملکت جو ہیں وہ اس پر دستخط کرتے ہیں یا نہیں کرتے، وہ واپس ان کو بھیجتے ہیں، مگر ان کے پاس ایک اور اختیار ہے۔ وہ اختیار ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو اس پر اس سے رائے مانگنے کے لیے بھیج سکتے ہیں، جو سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ اس سارے بل کو ہی اڑا کے رکھ دے گی۔ اس لیے اس وقت گورنمنٹ انتہائی پریشانی کے عالم میں ہے۔ ادھر جو میٹنگ بلائی گئی تھی قومی سلامتی کمیٹی کی، جس سے بہت ساری امیدیں وابستہ کیے ہوئے بیٹھے تھے، وہ امیدیں جو ہے وہ بھی پوری نہیں ہو پائی، اس لیے کہ جو بیانیہ جو ہے اس کو مزید بوسٹ کرنے کے لیے اس میٹنگ کے بعد سہارا لیا جانا چاہیے تھا، وہ اس پوری میٹنگ میں موقع ہی نہیں ملا۔ اب سپریم کورٹ کا فیصلہ دیکھ لیں، صدر مملکت کا دیکھ لیں، سب ایک ہی بات پر آ کر رکتے ہیں کہ آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، یہ حکومت آئین کی دھجیاں اڑا رہی ہے۔ اسی معاملے کو لے کر پی ٹی آئی جو ہے انہوں نے لسٹ مانگ لی ہے، جو یہ انہوں نے ترمیمی بل، اور پھر اس کے بعد جو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف قرارداد پیش کی ہے، وہ آرٹیکل 68 کی روح سے سپریم کورٹ آف کسی بھی فیصلے کو، کسی جج کو بھی وہ پارلیمان کے فلور پر ڈسکس نہیں کیا جاتا۔ اگر کوئی کرتا ہے تو وہ آئین شکنی کا مرتکب ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی نے لسٹ مانگ لی ہے کہ کس کس ممبر نے اس پر دستخط کیے تھے، اور وہ تصدیق شدہ لسٹ منگوانے کے بعد پی ٹی آئی سپریم کورٹ میں ان سب کی نااہلی کا ریفرنس دائر کرنے جا رہی ہے۔ انتہائی شدت حالات اختیار کر چکے ہیں، اس کا کوئی ڈائریکشن نظر نہیں آ رہی۔ یہاں تک تجزیہ کار بڑے بڑے جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، جو گرو گنٹھال قسم کے سیاستدان ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ موقع ہے، اگر سیاستدانوں نے گنوا دیا تو پھر نہ سیاست بچے گی، تو نہ یہ سیاستدان دوبارہ نظر آئیں گے۔ پیپلز پارٹی جو ہے اپنا کھیل کھیل رہی ہے، وہ پی ٹی آئی کو کوئی دعوت دینے جا رہی ہے۔ اب وہ دعوت پی ٹی آئی قبول کرتی ہے یا نہیں کرتی، وہ فارمولہ زرداری صاحب نے تیار کیا ہے۔ مہنگائی الگ ہے، ہم لوگ آپ لوگ مر رہے ہیں، یہ حکومت کا مسئلہ نہیں ہے۔ یہ اقتدار میں بیٹھے ایوانوں میں جو ہمارے ووٹوں سے جاتے ہیں، ہمارے ٹیکسوں پہ جن کی تنخواہیں جاتی ہیں، وہ اپنے پیٹ پالتے ہیں، وہ اپنی سامان تعیشات کی جو ہے صرف وہ خواہشمند ہوتے ہیں، وہ بھوکے کی جسم سے صرف اس کی کھال نوچتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔